Welcome to our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe and share the videos. अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, हम आपको अपने चैनल में वे ऑफ सक्सेस में वेलकम कहते हैं। और आज जो हम आपको जिस बारे में बताने वाले हैं वो बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत बात है। इस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा और समझिएगा, क्योंकि इसका ताल्लुक़ इंसान के साथ और उसकी ज़िंदगी के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है इसका। कि हम अक्सर अपनी ज़िंदगी में एक बात करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात तो बहुत गफ़ूर और रहीम ज़ात है और इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हम ये भी तो सोचें ना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहाँ गफ़ूर और रहीम है वहाँ अल कहार भी है, अल जब्बार भी है। अल्लाह को गुस्सा भी आता है। हम ये बात भूल जाते हैं और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात को गफ़ूर और रहीम कह कर अपने आप को पता नहीं कहाँ छुपाने की कोशिश करते हैं, अपने गुनाहों के पीछे पनाह लेते हैं। ये कहाँ छुपाते हैं अपने आप को? अपनी गलतियों को दुरुस्त करना नहीं चाहते दर हकीकत। जैसे हम देखें, हर नमाज़ पढ़ते हैं, हर नमाज में हम सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। और उनके रास्ते से बचा जिन पर तू नाराज़ हुआ, जिन पर तेरा गुस्सा और गज़ब हुआ, और गुमराहों के रास्ते से बचा। अब आप देखिए कि वो कौन लोग हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गज़ब का और गुस्से का शिकार हुए। कहीं हम तो नहीं हैं। हमें कैसे पता चलेगा कि कोई शख्स जो है या हम खुद हैं, हमें अल्लाह हमसे राज़ी है या हम अल्लाह के अताब का या गुस्से का या नाराज़गी का शिकार हो रहे हैं? आज की वीडियो में हम यही बताएंगे। चलिए देखते हैं कि आप वो कौन सी अलामात हैं जिनको देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह आप पर या किसी शख्स पर भी वो नाराज़ तो नहीं है, गुस्से में तो नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इसमें सबसे पहली चीज़ जो आपने देखनी है, किसी भी शख्स में ये देखना कि उससे अल्लाह नाराज़ है या खुश है, राज़ी है, उससे अल्लाह की रहमतें नाज़िल हो रही हैं। किसी के मालो दौलत के उसके पास मालो दौलत हो, इससे नहीं पता चलता कि अल्लाह उससे राज़ी है। मालो दौलत तो आप देखें काफ़रों के पास, मुशरिकीन के पास, पहले भी जो गुज़र गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में या उससे पहले भी जो अंबिया और रसूल आए उनके अदवार में आप देखिए तो उनके पास बहुत ज़्यादा था। क़ारून के पास बहुत ज़्यादा ख़जाने थे। तो मालो दौलत होने से किसी के ये ज़ाहिर नहीं करता कि वो अल्लाह की रहमत उसको हासिल है, कि अल्लाह उससे राज़ी है। बल्कि जब भी आप देखें, पहली अलामत बंदे की आपने देखनी है कि पहली अलामत ये है कि अगर वो बंदा नेकी के काम करता नहीं या उसका नेकी के काम करने को दिल नहीं करता, इसका मतलब साफ वाज़ह है। जैसे वो नमाज नहीं पढ़ता, कुरान कभी पढ़ता ही नहीं, नमाज भी कभी कभार पढ़ लेता है, जुम्मे के जुम्मे पढ़ लेता है, या कभी पढ़ ली, दो पढ़ ली, कभी एक पढ़ ली। तो इस तरह कभी पढ़ ली, नेकी के काम कर लिए, कभी दिल आया तो छोड़ दिया, साल साल कोई न किया, महीना महीना कोई न किया। तो ऐसा शख्स आप याद रखिए वो अल्लाह की रहमत से दूर है और अल्लाह के गुस्से का शिकार है, अल्लाह के गज़ब का शिकार है। एक अलामत ये है कि वो नेक आमाल से दूर होगा, नेकी के कामों से दूर होगा। दूसरी अलामत क्या है? दूसरी अलामत ये है कि वो शख्स जब भी बुराई करेगा, बुरा काम करेगा, तो उसको कोई पछतावा नहीं होगा।
وہ اس کو نہیں شرمندگی ہوگی کہ اس نے کوئی برا کام کیا ہے. کسی کی چیز اس نے غصب کر لی، چوری کر لی، اس نے اس کو نہیں پچھتاوا. کسی کو اس نے مار دیا، تھپڑ مار دیا، اس کو کوئی ویسے ہی بلا وجہ، اس کو کوئی پچھتاوا نہیں. کسی کو اس نے زخمی کر دیا، اس کو کوئی پچھتاوا نہیں. کسی کو اس نے گالی دے دی تو اس کو کوئی پچھتاوا، کوئی شرمندگی نہیں، وہ آگے سے ڈیٹ ہو جاتا ہے، تو لڑنے جھگڑنے پر آ جاتا ہے. تو ایسا شخص بھی اللہ کے غضب کا اور اللہ کی ناراضگی کا شکار ہے اگر اس کے اندر یہ علامت موجود ہے کہ وہ اپنی غلطی اور کوتاہی کر اس پر پچھتاتا نہیں ہے، شرمندہ نہیں ہوتا. تو یہ دو علامات ہو گئیں. تیسری علامت یہ ہے کہ اگر اس شخص کی ارد گرد جو اٹھنے بیٹھنے والے لوگ ہیں وہ سارے ہی گناہ گار ہیں، یعنی برے کام کرنے والے ہیں. کوئی شراب پینے والا ہے، کوئی بے نمازی ہے، کوئی مشرک ہے، کوئی کچھ ہے، سارے مطلب ایسے لوگ اس کی دوست احباب میں شامل ہیں، اس کی مجلس میں اٹھتے بیٹھتے ہیں یا وہ ان میں اٹھتا بیٹھتا ہے جو برائیوں کے کام بے دھڑک کرتے ہیں، نڈر ہو کر کرتے ہیں، کسی کی پرواہ نہیں کرتے. تو ایسا شخص بھی آپ یاد رکھ لیجئے جس کو ایسی محفل، ایسے دوست، ایسے قریبی ساتھی ملے ہوں، سمجھ جائیے کہ وہ شخص اللہ کے غضب کا اور غصے کا شکار ہے، اس سے اللہ کی رحمتیں دور ہیں. چوتھا شخص وہ ہے جو غریبوں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے. اگر کوئی شخص غریبوں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھے تو آپ سمجھ جائیے کہ وہ شخص جو ہے اللہ کی رحمت سے دور ہے، کیونکہ اللہ نے تو کہا غریبوں کو، مسکینوں کو، فقراء کا خیال رکھو. جو شخص تکبر میں ہے وہ غریبوں کو، مسکینوں کو، چھوٹے لوگوں کو کچھ سمجھتا ہی نہیں، بیکار لوگ سمجھتا ہے، ان سے نفرت کرتا ہے اور خود تکبر میں ہے، ہوا میں اڑ رہا ہے. ایسا شخص اللہ کی رحمت سے دور ہے، اللہ کے فضل سے دور ہے اور اللہ کے غصے کا اور عذاب کا شکار ہے. اور پانچویں اور آخری چیز جو آپ کو بتا رہے ہیں وہ ہے کہ ایسا شخص جس پر کوئی نصیحت آموز بات اثر ہی نہیں کرتی، کوئی اس کو اچھی بات بتائے وہ سنتا ہی نہیں، اس کو کوئی یا سنتا ہے تو ایک کان سے سنی دوسرے سے نکال دی، یعنی اس کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا، وہ پتھر کا پتھر ہے، ٹس سے مس نہیں ہوتا. تو یاد رکھیے وہ شخص بھی اللہ کی رحمت سے اور اللہ کے فضل سے دور ہے اور اللہ کے غصے کا شکار ہے. وہ غیر المغضوب علیہم جس سے ہم دعا کرتے ہیں نماز میں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہوئے کہ اللہ ہمیں ان لوگوں سے بچا جن پر تیرا غصہ ہوا، جن پر تو ناراض ہوا، جن پر تو نے غصہ کیا. تو اللہ یہ جو 5 نشانیاں ہم نے بتائیں، بڑے غور کرنے کے بعد، مشاہدہ کرنے کے بعد لوگوں کو کہ کون سی ایسی نشانیاں اور علامات ہیں جو لوگوں میں پائی جاتی ہیں جو اللہ کے غصے کا اور یہ بتاتی ہیں کہ یہ اس پر اللہ کا غصہ اور غضب ہے. حتیٰ کہ وہ بڑی عیاشی والی زندگی گزارتے ہیں، بڑا مال، بڑی دولت، بڑا پیسہ ان کے پاس، لیکن پھر بھی وہ اللہ کے غضب کا شکار ہوتے ہیں. ان کی عیش و عشرت والی زندگی یہ ثابت نہیں کرتی کہ اللہ ان سے راضی ہے. تو اس لیے اگر آپ یہ علامات دیکھیں، کسی میں بھی ہیں، آپ میں بھی ہیں، اللہ سے رحمت کی دعا کریں اور ان علامات کو، ان چیزوں کو اپنے اندر اگر آپ نے دیکھا ہے تو فوراً استغفار کر کے اللہ سے اللہ کی رحمت طلب کریں. اللہ رب العزت ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے، ڈھیرا ڈھیر رحمت نازل فرمائے، ہمارے ملک پر ڈھیرا ڈھیر رحمت نازل فرمائے. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.